सपोर्ट किया, लेकिन मुफ्ती सलमान अजहरी का किसी ने सपोर्ट नहीं किया, उन्हें किसी ने वोट नहीं किया, उनका किसी ने समर्थन नहीं किया, उनके लिए किसी ने एहतजाज नहीं किया, उनके लिए किसी ने आवाज तक बुलंद नहीं की। याद रखना, अगर यही हाल रहा तो कल तेरे दीन पे कोई बोलने वाला नहीं होगा, इस्लाम पे कोई बोलने वाला नहीं होगा, शरीयत पे कोई बोलने वाला नहीं होगा। इसलिए अपना मेयार ये बनाओ कि कष्ट तो दे तकिया भी ना छोड़े, हमने पहले जुल्मात में पाबंद है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, फैज़ान आला हज़रत, फैज़ान ताज शरिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तुम अगर खड़े रहोगे नामूस मुस्तफा पर पहरा देने वालों के साथ, तो कोई एक लफ्ज मुस्तफा के खिलाफ नहीं बोल सकता, मुस्तफा की शान में कोई गुस्ताखी नहीं कर सकता। आज हम अपने मोहसिनों का हम सपोर्ट नहीं करते हैं, इसलिए लोग उनके साथ बदसलूकी करते हैं, ये कुफार उन्हें जेल में डाल देते हैं। इसलिए जरूरत है कि हम अपने मोहसिनीन का सपोर्ट करें, अपने इस्लाम के मानने वाले, इस्लाम को फरोग देने वाले मुबल्लिगीन का सपोर्ट करें और अपने मियार को इस तरीके से बरकरार रखें कि सब लोग मुस्तफा जाने रहमत की नामूस की बात करें। जवानों, तुम्हें अपनी जवानी इसलिए नहीं दी गई है कि तू हुल्लड़बाजी में खत्म कर दे, तू शराब पी के खत्म कर दे, तू नशा करके खत्म कर दे, तू जुआ खेल के खत्म कर दे। नहीं नहीं, तेरी जवानी इसलिए दी गई है तू इस्लाम को फरोग दे, तू दीन की खिदमत करे, तू दीन को आगे बढ़ाए, तू इस्लाम की इज्जत करे, इस्लाम के मानने वालों की इज्जत करे। तुम्हें जवानी इसलिए दी गई है। आज इलाके का हाल देखिए, खास करके बिहार और बंगाल का हाल। हमारा बेटा अगर 2 रुपए कमाता है दिल्ली में जाके तो शराब पीने लग जाता है, सिगरेट पीने लग जाता है, बियर पीने लग जाता है, दारू पीने लग जाता है, ताश खेलने लग जाता है, सट्टा खेलने लग जाता है। जवानों, तुम्हें इसलिए जवानी नहीं दी गई है कि तू शराब पिएगा, बल्कि तुझे जवानी इसलिए दी गई है तू मुस्तफा की बातें करे, और तुझे दिल इसलिए नहीं दिया गया है कि तू लड़की से लगाए और आवारागिरी में इस दिल का गलत इस्तेमाल करे, बल्कि तुम्हें तो दिल इसलिए दिया गया है मुस्तफा जाने रहमत के तारीफ से और इश्क़ मुस्तफा के तारीफ से। मेरे इमाम ने बहुत पहले कहा था, दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। उन्हें जाना, उन्हें माना, मेरा का गैर से काम, लिल्लाहिल हम्दु में दुनिया से मुसलमान गया। वाह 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 वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, इस्लाह व अशरा वाली गुफ्तगू। वाह वाह वाह। इसलिए जवानों, अपनी जवानी का ठीक इस्तेमाल करो, इस तरीके से वक्त को बर्बाद मत करो। और आपके इलाके वालों को जरूरत है, जलसा जुलूस अपनी जगह है, अब मकातिब पे ध्यान दे, मदारिस पे ध्यान दे। आज देखें मकातिब के हालात कैसे हैं, मस्जिदों के हालात कैसे हैं, मदरसों के हालात कैसे हैं। आज तक हमारा मदरसा सदका और खैरात पे पल रहा है, हमारी मस्जिदें न जाने किस तरीके से चल रही है। 1 महीना इमाम साहब की तनख्वाह देते हैं, 2 महीने तक रोक के रखते हैं, हमारे पास पैसों का इंतजाम तक नहीं होता है। इसलिए जलसा व जुलूस अपनी जगह है, अब जरूरत है बिहार और बंगाल के लोगों को अच्छे इदारे कायम करने की जरूरत है। हमारे पास अच्छे स्कूल हो, जरूरत है हमारे पास अच्छी यूनिवर्सिटी हो, जरूरत है हमारे पास अच्छे मदरसे हो, ताकि जमीनी सतह पे काम हो। हमारा बेटा स्कूल में पढ़ के मास्टर बने, मदरसे में पढ़ के आलिम रब्बानी बने, वो कानून भी जाने, मुस्तफा का दीन भी जाने, कानून भी जाने, मुस्तफा की शरीयत भी जाने। जब इस तरीके से तुम जिंदगी गुजारोगे और अपने पैसे का इस्तेमाल यूनिवर्सिटी के लिए करोगे, स्कूल के लिए करोगे, बड़े इदारों के लिए करोगे, तो वो दिन दूर नहीं है कि हमारे सब बच्चे अपने इलाके में आलिम और हाफिज बनेंगे, मुफ्ती बनेंगे, फासिल बनेंगे। ये कब होगा? जब अपने पैसों का ठीक इस्तेमाल करोगे। ये कब होगा? इसीलिए अब जरूरत है हमारे इलाके वालों को, सीमांचल वालों को, बिहार वालों को, बंगाल वालों को कि अपने पैसों का ठीक इस्तेमाल करें, अपने मदरसों का हाल बेहतर करें, मकतबों का हाल बेहतर करें। देखो तो सही मकतब के हालात कैसे हैं। एक स्टाफ है, 8,000 रुपए में हमने एक स्टाफ को रख लिया है, उसे 8,000 रुपए महीना देते हैं। एक स्टाफ कितने बच्चों को पढ़ाएगा? 50 बच्चों को पढ़ा नहीं पाएगा। दिन भर में कितने बच्चों को पढ़ाएगा? लेकिन उनकी जिम्मेदारी में हम 2300 बच्चे दे देते हैं, वो पढ़ाएंगे तो किस किस को पढ़ाएंगे। इसलिए अब जरूरत है कि तुम्हारे मकतबों में ज्यादा से ज्यादा मुदर्रिसीन हो। 25 बच्चे एक मुदर्रिसीन के अंडर में हो, उन्हीं के मातहत हो। 25 बच्चों को एक मुदर्रिस पढ़ा पाएगा। इस तरीके से अपने
कोई खतीब आके 1 घंटा गुफ्तगू करेगा, ये बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन जब तुम्हारे मकतब अच्छे होंगे, तुम्हारे मदरसे अच्छे होंगे, तो 1 घंटा नहीं बल्कि हजारों तकरीर करने वाले पैदा होंगे, हजारों इस्लाह करने वाले तुम्हारे गांव से पैदा होंगे। क्या बात है, हाय हाय हाय। इसलिए जरूरत है अपने मियार को बेहतर करने की, जरूरत है अपने पैसों का ठीक इस्तेमाल करने की। कभी सोचा आपके कितने स्कूल हैं खुद के, आपके कितने बड़े इदारे हैं खुद के, आपके कितनी कॉलेजेस हैं खुद के, आपकी कितनी यूनिवर्सिटी है खुद के? आपने कभी गौर किया? नहीं है, क्योंकि हमने अपने पैसे इन चीजों में लगाए नहीं है। हमने अपने पैसों का इस्तेमाल फलाही काम के लिए किया नहीं है, सिर्फ जलसा व जुलूस करके आए हैं। याद रखना, अगर यूं ही जलसा व जुलूस में पैसे बर्बाद करते रहे, मैं ये नहीं कहता जलसा व जुलूस ना करें, करे जलसा व जुलूस, लेकिन अपने पैसों का इस्तेमाल इदारों के लिए लगाए, मकतब के लिए लगाए, मदरसों के लिए लगाए, ताकि आपका समाज इल्मी एतबार से मजबूत हो, इल्मी एतबार से ताकतवर होता हो। बहुत बढ़िया, जिंदाबाद जिंदाबाद। और मज़ारों के हालात तो और भी बिगड़ गए साहब, मज़ारों के हालात। एक मज़ार हमने बना लिया, अब उस पे आए दिन चादर पे चादर, गुलपोशी पे गुलपोशी, न जाने कौन कौन सी चीजें। मज़ार का मुखालिफ नहीं हूँ मैं मज़ार कागर उर्स का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन जो हमारे यहाँ का रवैया है मज़ार के साथ कि मज़ार ही को हमने सब कुछ समझ बैठा है, और हर बार उर्स में लाखों रुपए खर्च करते हैं, और उर्स वालों की तरफ से कोई भी फलाही काम नहीं होता, दीनी काम नहीं होता है। इसलिए अब इन चीजों पे भी कलकल लगाने की जरूरत है, शरीयत मुताहरा के दायरे में रहकर इन चीजों को अंजाम देने की जरूरत है, ताकि हमारे पैसों का ठीक इस्तेमाल हो, हमारी चीजों का ठीक इस्तेमाल हो। हमारा समाज पैसे कहाँ कहाँ बर्बाद कर रहा है, जब समाज का जायजा लेते हैं, हमारे नौजवान अपने पैसों को कहाँ कहाँ बर्बाद कर रहे हैं, जब हम इनके घर का जायजा लेते हैं तो क्या देखते हैं, इनके माँ बाप 1-1 रुपए के लिए तड़प रहे हैं, चंद रुपयों के लिए मर रहे हैं। किसी के बाप के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं, किसी की माँ के पास पहनने के लिए साड़ी नहीं, किसी के बाप के पास पहनने के लिए ढंग के जूते नहीं, किसी की माँ के पास ओढ़ने के लिए कपड़े नहीं। ये हमारे समाज का हाल है। लेकिन हमारे समाज में पैसों की भी कमी नहीं है, गरीबी देखनी है तो कभी ठंड के मौसम में चले जाना, किसी चौराहे पे जाके देखना, एक 65 साल का बूढ़ा टोटो चलाता मिलेगा। आपने कभी तस्वीर किया, कभी सोचा कि 65 साल का बूढ़ा टोटो क्यों चला रहा है, 80 साल का बूढ़ा गाड़ी क्यों चला रहा है, 70 साल का बूढ़ा टोटो क्यों चला रहा है? ये तो ठंड के मौसम में रजाई के अंदर भी ठीक से करवटें नहीं ले पाता, ठीक से कंबल के अंदर सांसें नहीं ले पाता, ये टोटो क्यों चला रहा है? ये मेरे समाज की गरीबी की अक्कासी है, समाज की गरीबी की तस्वीर है। देखे तो सही समाज में गरीबों का हाल क्या है। अगर गरीबी देखनी है तो कभी चले जाए, वो जो छोटा वाला बैंक होता है जिसे CSP कहा जाता है, वहां चले जाए। एक बूढ़ा डेली आता है, बूढ़ा इस तरीके का है कि उसे अगर कोई एक धक्का दे दे तो वो कई धक्के खाएगा। एक बूढ़ा आता है, बूढ़ा आने के बाद उस CSP वाले से बार बार कहता है, बेटा मेरा अकाउंट चेक कर लेना। वो चेक करता है और कहता है तुम्हारे लिए कोई पैसे नहीं आया है। वो बूढ़ा आके चेक कराता है कि गवर्नमेंट की तरफ से 400 रुपए माहाना जो आ रहे थे वो पैसे आए हैं कि नहीं। वो आके बार बार चेक कराता है। कभी तुमने गौर किया ये नौबत क्यों आई है, ये समाज में ये हाल क्यों हुआ है? क्योंकि हमने कभी पैसों का ठीक इस्तेमाल नहीं किया है, हमारे पैसों का इस्तेमाल ठीक नहीं होता है। समाज में गरीबी सर सर के बोल रही है, इसकी जरूरत है। मज़ारात अपनी जगह है, सबसे पहले अपने माँ बाप की इज्जत करो, माँ बाप को राजी कर लो, साहिब मज़ार राजी हो जाएंगे, तुम्हारा परवरदिगार राजी हो जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अल्लामा अमीरुद्दीन कादरी मंजरी। और कहां कहां फजूल खर्ची करोगे, कहां कहां इलाके में फजूल खर्ची देखनी है। बारात में चले जाओ, सही 1-1 लाख रुपए का खाना बर्बाद होता है। सही बात। बारात में, बारात के नाम पर कई लाख रुपए हमारे जाते हैं। अफसोस होता है, एक गरीब बाप अपनी बेटी को सब कुछ बेच बाच कर जहेज देता है शादी तय होने के लिए, शादी मुकम्मल होने के लिए, रिश्ता मुकम्मल होने के लिए। लेकिन उसके बावजूद हमें गरीब बाप के, गरीब बेटी के बाप के गले पे छुरी फेर देते हैं। कई सौ बराती ले जाके, 500 बराती, 400 बराती, 300 बराती, ये कब तक इलाके में होता रहेगा? आज आपकी बेटी की शादी है, 300 बराती आएंगे,
آئیں گے آپ کو انتظام کرنے میں کتنی دقتیں ہوگی, کتنی پریشانی ہوگی. ایک باپ اپنی پوری زندگی بیٹی کی شادی کے لیے لگا دیتا ہے, پوری زندگی باہر گزار لیتا ہے بیٹی کی شادی کے لیے, تاکہ بیٹی کی شادی ہو جائے, بیٹی کے جہیز کا انتظام ہو جائے. لیکن تم آپ لوگ بیٹھے رہو بھیا, یہ ادب کے خلاف پیسے نہیں ہوتے ہیں بیٹی کے رشتے کے لیے, بیٹی کی شادی کے لیے. اب ان کے پاس مرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اس لیے علاقے والوں کو ضرورت ہے کہ شادی کے خرچ کو کم کیا جائے, بارات کا سسٹم ختم کیا جائے, جہیز کا معاملہ ختم کیا جائے. اب آسانی کے ساتھ شادیاں ہو, مکمل سیمپل طریقے سے شادیوں کا اہتمام کیا جائے. جس طریقے سے فاطمہ کی شادی ہوئی تھی, مصطفیٰ جان رحمت کی شادی ہوئی تھی, حضرت عائشہ کی شادی ہوئی تھی, اس طریقے سے شادی کا اہتمام کیا جائے اور مسجد میں بیٹھ کے شادی کیا جائے, نکاح کیا جائے. جب اس طریقے سے نکاح کیا جائے گا یہ سماج سدھرتا ہوا نظر آئے گا اور ہزاروں غریب کی بیٹیوں کی زندگی سنورتی ہوئی نظر آئے گی, ہزاروں بیٹیوں کا مستقبل بہتر ہوگا. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, بڑی اچھی تقریر ہو رہی ہے. زندہ باد زندہ باد. ہاں ہاں ہاں, بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا. ہائے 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 ہائے, نعرہ تکبیر. ارے ادھر دیکھو, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اعلیٰ حضرت علامہ امیر الدین قادری منظری. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کیا بات ہے, زندہ باد زندہ باد. آنے دیجئے ان کو, آنے دیجئے, آنے دیجئے. او بھیا بیٹھ جاؤ میرے بھائی, میرا دل کا ٹکڑا کلیجہ پھیپڑا ریل کی ہڈی, بیٹھ جاؤ یار. چلیے کوئی نہیں, آرام سے آرام سے آرام سے. اوئے کمیٹی والا بھائی, کمیٹی والا بھائی, آپ لڑنا نہیں, آپ لڑنا نہیں, آپ لڑنا نہیں. کمیٹی والا بھائی آپ چھوڑ دو اس کو, اپنی حالت میں چھوڑ دو. کمیٹی والا بھائی آپ لوگ بیٹھ جاؤ. کمیٹی والا بھائی بیٹھ جاؤ آپ لوگ. یہ دیکھیے انٹرنیشنل سناخان مصطفیٰ حضرت شبیر برکاتی صاحب قبلہ ممبر رسول پہ جلوہ گر ہے. چند باتیں میری اور سن لیجئے, بس میں اپنی گفتگو کو اختتام کے اور لے کے جا رہا ہوں. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمارے علاقے میں جو شادیوں کا ماحول ہے. او بھیا بیٹھ جاؤ, کیونکہ تقریر بڑی اچھی ہو رہی ہے. اس وقت جو تقریر ہونی چاہیے جلسوں میں وہ تقریر ہو رہی ہے, جلسوں میں جو تقریر ہونی چاہیے وہ تقریر ہو رہی ہے. نہیں کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں ہے حضرت. او بھیا بیٹھ جاؤ, آرام سے بیٹھ جاؤ. اس وقت شادی کے تعلق سے جو تقریر آپ کو سننا ہے, حضرت کا جو حال ہے ہمارے علاقے میں, ان شادیوں پر پابندی لگانے کی ضرورت ہے. جو حالات ہیں اس طریقے سے شادیاں نہ ہو بلکہ سنت طریقے سے شادیاں ہو. میں عرض کر رہا تھا کہ برات کا سسٹم آخر کیوں ختم نہیں ہوگا؟ آپ چاہیں گے تو ختم ہو سکتا ہے. اب برات کا سسٹم نہیں بلکہ 10-15 لوگوں کو لے جا کے شادی کر کے آئے. جب برات کا سسٹم ختم ہوگا, جہیز کا معاملہ ختم ہوگا, ڈیمانڈ کا معاملہ ختم ہوگا, پھر بیٹیوں کو کوئی بوجھ نہیں, خدا کی رحمت سمجھ کے پالے گا, خدا کی رحمت سمجھ کے شادی دلائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت علامہ امیر الدین صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر, واہ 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 واہ. اور ظلم تو یہ ہے, ظلم والا ہے ظلم, کہ شادی کے بعد ہم 12-15 لوگوں کو لے کے چوٹھائی کھانے کے لیے آ گئے. افسوس ہوتا ہے ایک باپ ابھی بیٹی کو جہیز دے کے اٹھا ہے, کتنا مال خرچ کیا ہے, کتنے پیسے خرچ کیا ہے, ابھی شادی ہوئی ہے, قرض لے کے انہوں نے شادی دلائی ہے. لیکن ہم ہیں کہ پھر چوتھائی کے نام پہ 10-12-15-20 لوگ آ گئے, آ کے ہفتہ 10 دن رہ جاتے ہیں, ان کے گھر آ کے مہمان داری کھاتے ہیں, آ کے رہ جاتے ہیں. اور اس نسل کی وجہ سے علاقے میں بے حیائی بڑھ رہی ہے, کیونکہ مرد عورت کا خلط ملط ہوتا ہے, مرد و زن کا اختلاط ہوتا ہے, جس کی وجہ سے بے حیائی فروغ پاتی ہے. ان رسومات کو سرے سے ختم کرنے کی ضرورت ہے, شادیوں کو سیمپل کرنے کی ضرورت
वाह, اس لیے ضرورت ہے. अरे वाह. اور سنے ہلدی کے نام پہ جو بے حیائی فروغ پا رہی ہے, ہلدی کے نام پہ علماء کرام, آپ کے علاقے کے جملہ علماء کرام, یہ قداور علماء کرام, ذمہ دار علماء کرام تشریف رکھتے ہیں. اور میں جانتا ہوں یہ گاؤں حضرت علامہ مفتی علاء الدین صاحب قلعہ اور مفتی ایوب عالم صاحب قلعہ کا ہے. یہ بڑے بڑے علماء ہمارے سر کے تاج, یہ ان کا گاؤں ہے. یہاں پہ اگر اس طریقے سے ہلڑ بازی کر کے آپ جلسہ سنیں گے تو لوگ کیا تاثر لے کے جائیں گے. افسوس ہوتا ہے تمہیں اب یہاں بھیڑ کی ضرورت نہیں ہے, اب مسجدوں میں بھیڑ کی ضرورت ہے, اب مدرسوں میں بھیڑ کی ضرورت ہے. تم نے مسجد کو چھوڑا, تمہارے ہاتھ سے مسجدیں چلی گئی, ادھر بابری مسجد چلی گئی, کیا وہاں پہ مسجد چلی جا رہی ہے, وہاں پہ پوجا کی اجازت دے دی گئی ہے. نہ جانے کون کون کی مسجد میں کفاروں کی نظریں ٹکی ہوئی ہے. اگر تم نے یہی کیا, سجدے کو آباد کیا اور مسجدوں کو ویران کیا, کل ایسا نہ ہو تیرے محلے کی مسجد چلی جائے, تجھے آذان پہ پابندی لگا دی جائے, لاؤڈ اسپیکر پہ پابندی لگا دی جائے, صلاۃ و سلام پہ پابندی لگا دی جائے. اس لیے ضرورت ہے کہ مسجدوں کو آباد کرو. اب تمہیں جیسے بھی نہیں بلکہ فجر کی نماز میں اتنی بھیڑ اور اتنی تعداد کی ضرورت ہے. جب مسجدوں کو اس طریقے سے آباد کرو گے, کفار دیکھ کر لیں گے, تم مسجدیں آباد کرو گے, انشاءاللہ تعالیٰ اسلام فروغ پاتا ہوا ہے. کھڑے ہو جائے سارے لوگ, کھڑے ہو جائے, کھڑے ہو جائے بھائی جان, کھڑے ہو جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کھڑے ہو جائے سارے لوگ, کھڑے ہو جائے تاکہ سب لوگ ایک بار بیٹھ جائیں گے. کھڑے ہو جائے. نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, فیضان تاج الشریعہ, نعرہ تکبیر. اب سارے لوگ ایک ساتھ بیٹھ جائیں, سب لوگ بیٹھ جائیں اپنی جگہ. بھائی جان جہاں جس کو جگہ ملی بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں, سب لوگ بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں. صاحبو, میں آپ کے مستقبل کی بات کر رہا ہوں, مستقبل کی باتیں کر رہا ہوں. کل ایسا نہ ہو کہ تیری مسجدیں ہاتھ سے چلی جائے, تیرے مدرسے ہاتھ سے چلے جائے. اس لیے ضرورت ہے کہ مسجدوں کو آباد کرو, مدرسوں کو آباد کرو, تاکہ کوئی باطل طاقت تیری مسجد کی طرف نظریں نہ اٹھا پائے, کوئی غیر تیرے مدرسے کی طرف نظریں اٹھا کے دیکھ نہ پائے. مسجد اور مدرسوں کو آباد کرو, مضبوط کرو, اپنے علاقے کے مدرسوں کو مضبوط ترین بناؤ, تاکہ آپ کا بیٹا بریلی شریف پڑھنے نہیں بلکہ فیض حاصل کرنے کے لیے جائے. عالم کی پڑھائی تمہارے گاؤں میں کر کے جائے, حافظ کی پڑھائی تمہارے علاقے سے کر کے جائے. یہ کب ہوگا؟ جب مدرسے مضبوط ہوں گے, جب مکاتب مضبوط ہوں گے, یہ تب ہوگا. اور سنو, میری ماں اور بہنیں بھی پردے میں رہ کے سن رہی ہے, اور آپ بھی آئے ہیں. آپ کو لگتا ہے نا آپ کا بنگال بہت ترقی کر لیا, بہار بہت ترقی کر لیا, بیم بھی بہت ترقی کر لیا, آپ کو لگتا ہوگا. لیکن ترقی کے ساتھ ساتھ تمہارے سماج والوں نے زنا کے اڈے بھی قائم کر دیے, شراب کے اڈے بھی قائم کر دیے, تاش کے اڈے بھی قائم کر دیے, جوا بازی کے اڈے بھی قائم کر دیے. تم نے دیکھا نہیں کہ ہمارے علاقے میں خاص کر کے آپ اگر بہار اور بنگال کا جائزہ لیں, سیمانچل کا جائزہ لیں, تو علاقے میں کتنے ہوٹل کھل گئے ہیں, تمہارے علاقے میں کتنے ہوٹل کھل گئے ہیں. اور ہوٹلوں کے بارے میں بتایا جاتا ہے, ایک شخص نے مجھے آج ہی بتایا کہ حضرت ہمارے علاقے میں جتنے ہوٹل کھلے ہیں وہاں پہ ہماری بیٹیوں کے ساتھ زنا بالرضا ہو رہا ہے. میں آپ سے خطاب اس لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ کے کان میں یہ بات چلی جائے. آپ اپنی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کریں گے, آپ کی ذمہ داری ہے. آپ کی بیٹی کہاں جا رہی ہے, کس کے ساتھ جا رہی ہے, اسکول کے نام پہ کہاں جا رہی ہے, کالج کے نام پہ کہاں جا رہی ہے, یونیورسٹی کے نام پہ, ٹیوشن کے نام پہ کہاں جا رہی ہے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. ایک ماں کی ذمہ داری ہے, بیٹی سے پوچھے بیٹی تیرے سر پہ نیا دوپٹہ آیا کہاں سے, ہم نے خرید کے لے کے نہیں دیا. ایک ماں کی ذمہ داری ہے, بیٹی سے پوچھے تیرے پیر میں نئے جوتے آئے کہاں سے, ہم نے خرید کے نہیں دیا. تمہارے بدن میں لباس آیا کہاں سے, ہم نے تو خرید کے نہیں دیا تھا. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اپنی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کرو, ورنہ ان کی کوکھ سے کوئی صلاح الدین ایوبی پیدا نہیں ہوگا. زناکار پیدا ہوں گے, ناچنے والے پیدا ہوں گے, نگرا کرنے والے پیدا ہوں گے, ڈانس کرنے والے پیدا ہوں گے. چاہتے ہو ان کی کوکھ سے صلاح الدین ایوبی پیدا ہو, اسلام کا محافظ پیدا ہو, دین کا مولد پیدا ہو, تو ضروری ہے اپنی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کرو. انہیں فاطمہ کا پردہ بتاؤ, فاطمہ کی حیا کا درس دو, انہیں سیرت مصطفیٰ پڑھاؤ, سیرت فاطمہ پڑھاؤ. کیونکہ جب یہ دھوپ ہوگی, قرآن پڑھ کے سوئیں گی, فجر پڑھنے اٹھے گی, تو ان کی کوکھ سے